अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त और बड़ी कार्रवाई जिससे बलूचिस्तान में कामयाबी हासिल हुई। 37 दहशतगर्दों को जिनका ताल्लुक फितना और खवारिज से था उनको हलाक किया गया है, जिन्होंने प्लानिंग की थी कि बलूचिस्तान के 12 मुकामात पर इन्होंने हमले किए। अगर ये बरवक्त कार्रवाई ना की जाती तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था। और इसके अलावा भी फिर सर्च ऑपरेशन और वो तमाम तर उनको न्यूट्रलाइज करने के लिए, यानी उस जगह को पूरा क्लियर अप करने के लिए अभी भी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो इस हवाले से बिल्कुल जिसे कहते हैं, क्योंकि दहशतगर्दी के खिलाफ स्टेट की ये पॉलिसी है कि किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और ये रिजॉल्व है कि इसे हर कीमत पर ख़त्म किया जाएगा। एक तरफ जहां बलूचिस्तान दहशतगर्दों के हवाले से हमेशा हमने देखा कि वो अपनी कार्रवाई वहाँ करते हैं, वहीं खैबर पख्तूनख्वा में भी होती है, लेकिन दोनों सूबों में फ़र्क यह है कि बलूचिस्तान की सिविलियन गवर्नमेंट पूरी तरह से जिसे कहते हैं दहशतगर्दी की इस पॉलिसी पर लब्बैक भी कहती है और वो इसके साथ खड़ी है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और वफाक के दरमियान पॉलिसी पर कहीं ना कहीं तनाज़ा नज़र आता है, जो आजकल भी नज़र आ रहा है तिरा वैली से मुतालिक भी। इन तमाम उम्र पर बात करने के लिए इन फोकस हैं साबिक वफाकी वजीर पाक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। खुर्रम साहब, जैसे मैंने इब्तिदा में कहा कि स्टेट की ये पॉलिसी है और हुकूमत भी, वजीर आज़म भी बार बार ये कहते हैं कि दहशतगर्दी जैसे नासूर को ख़त्म किया जाएगा। अब क्या ये जहां आप खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत को ब्लेम करते हैं कि उनके मिक्स सिग्नल्स हैं, वो कंफ्यूज हैं, वो दहशतगर्दी के हवाले से सपोर्ट नहीं करते, बल्कि यहाँ तक उन पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि एक पॉलिटिकल क्राइम नेक्सस है जिसको सूबाई हुकूमत एक अम्ब्रेला भी फराहम करती है, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी फिर ये वफाकी हुकूमत की भी तो नाकामी होगी कि सूबाई हुकूमत को ऑन बोर्ड लेकर इस मसले का हल निकाले, क्योंकि आई एम श्योर वो भी अमन चाहते हैं और वहाँ के लोग भी अमन चाहते हैं और सूबाई हुकूमत भी अमन चाहती है। जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे किया। पॉलिसी दहशतगर्दी के खिलाफ से जो ज्यादा अहम और बुनियादी पॉलिसी है वो है कि पाकिस्तान की सरजमीन पर भाई और बहनें जहाँ रहते हैं, उनके बच्चे रहते हैं, उनकी जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत पाकिस्तान, और चूंकि उन जिंदगियों में दो सूबों में दहशतगर्द हैं तो लिहाजा हम दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं और लड़ेंगे। अब जमात जिसकी में हुकूमत है जी, जो समझते हैं कि वो इस जो मुखालफत बराए मुखालफत करके और दहशतगर्दों के साथ बुज़दिलाना मुसालियत करके वो अपनी कुछ सियासत को आगे लेकर जा सकते हैं, तो जहां भी हमें जरूरत होगी हम ऑपरेशन करेंगे। और अगर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपने शहरियों का दिफा करने के लिए और उनकी जिंदगियां बचाने के लिए तैयार नहीं है तो वो अपनी पॉलिसी अपने पास रखें। वफाक हर सूरत एक्शन करेगा पाकिस्तानियों की जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। खुर्रम साहब, तिरा वैली के हवाले से आपने देखा कि सुहेल आफरीदी साहब और उनके जो मुशीर हैं शफी जान साहब, उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ही हमारे प्रोग्राम में कहा है कि वफाकी हुकूमत अगर कल तक ये नोटिफिकेशन वापस नहीं लेती तो इतवार को तो हम ग्रैंड जिरगा कर रहे हैं और पूरी आफरीदी कौम बताएगी कि उन पर किसने नकल मकानी मुसल्लत की, और फिर क्योंकि यू टर्न लिया है वफाकी हुकूमत ने, लिहाजा हम इज्जत के साथ उनको फिर वापस भेजेंगे। जी, मैं तो जानना चाहता हूं कि जो नोटिफिकेशन जिसका जिक्र हो रहा है वो अभी तक तो हमारे सामने सिर्फ सूबाई हुकूमत का नोटिफिकेशन है, हमारे सामने वफाक का कोई नोटिफिकेशन नहीं है, और वो काफी तवील नोटिफिकेशन है। अगर आपने देखा और अगर आप हो सके तो अपने नाजरीन को दोबारा दिखा भी दें, तो पॉलिसी तो सूबाई हुकूमत की है। अब अगर वो दहशतगर्दों की यही कह सकता हूं कि पुष्ट पनाही करने के लिए इस तरह की ऑपोजिशन कर रहे हैं तो एक बहुत ही खतरनाक मामला है। और हर दफा जो है हम बात करते हैं पाकिस्तान में रहने वालों की जिंदगियां बचाने की, और वो हर दफा एक नस्ल का इशू उठाते हैं कि जी आफरीदी कौम है, पख्तून कौम है। हमारी नजर में तो पाकिस्तान में रहने वाला हर शख्स जो है उसकी कोई भी नस्ल हो, रंग हो, जबान हो, हमें उसका दिफा करना है। जितनी अल्लाह ने हिम्मत दी है, जो पॉलिसी हमारे सामने मौजूद है, ये खैबर पख्तूनख्वा ने सोचना है कि ये पिछले साल जो 2025 था वो पाकिस्तान की हालिया तारीख में सबसे ज्यादा खूनी साल साबित हुआ। तकरीबन 4000 पाकिस्तानी सिविलियंस और फौजी सिपाही उसमें शहीद हुए, और उसमें से 80% जो शहादतें थी वो खैबर पख्तूनख्वा में थी। तो कम से कम वफाक जो है वो 3200 खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों की कुर्बानी हर साल नहीं देगा, हम उनका इत्तेफाक करेंगे।
لیکن وفاق بھی تو ایک لمٹ جسے کہتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ قوانین موجود ہیں، وفاق خود جا کر تو نہیں کر سکتا. ملٹری بیسڈ آپریشن ہو، اگر کوئی لارج اسکیل آپریشن بھی کرنا ہو تو صوبائی حکومت کی منشا بھی تو شامل ہونا ضروری ہے. میں صراحت سے کہنا چاہتا ہوں کہ وفاق کے پاس وہ تمام عزم بھی اور قانونی استحقاق موجود ہے کہ وہ پاکستانیوں کی زندگیاں بچانے کے لیے جو دہشت گردوں سے لڑائی کرنی ہے وہ کہیں بھی کریں. بہت اچھا ہو کہ ہمیں اس کی تعاون حاصل ہو جائے تاکہ وہاں کے جو لوکل لا انفورسمنٹ ہے وہ بھی شامل ہو. لیکن اگر وہ نہیں ہو، سیاسی وجہ سے نہیں ہو رہے، ان کی کوئی اور اصولی پالیسی نہیں ہے، وہ سیاسی طور پر مخالفت کرنا چاہتے ہیں، لیکن وفاق بہر صورت اپنا ایکشن کرے گا. دوسرا انہوں نے ابھی بتانا ہے، ہمیں ڈیمونسٹریٹ کرنا ہے پوری قوم کو جی کہ کیا مذاکرات کے ذریعے دہشت گردوں سے نمٹا جا سکتا ہے. کیونکہ پاکستان کی پچھلے 12 سال کی تاریخ یہ کہہ رہی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف صرف فوجی آپریشن کامیاب ہوئے ہیں، پورے ملک میں کہیں بھی مذاکرات کے ذریعے دہشت گردی سے لڑنے میں کامیابی نہیں ہوئی اب تک. اچھا، تو خرم صاحب اب دیکھیں ایک اور معاملہ ہے، اور وہ معاملہ ہے، ظاہر ہے کہ 8 فروری کے لیے پاکستان تحریک انصاف اپنی اسٹریٹ موومنٹ کو گیئر اپ کر رہی ہے، اور گزشتہ رات بھی جو ان کا پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس ہوا، جو خبریں اب تک سامنے آئی ہیں اس میں یہی ہے کہ احتجاج کی پالیسی کو برقرار رکھا جائے گا، خصوصاً جبکہ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق جو تشویش ان کو لاحق ہے، جس طرح سے حکومت نے خفیہ رکھ کر عمران خان کو پمز بھی لے کر گیا ڈیالہ سے، پھر واپس بھی بھیج دیا، اور 5 دن کے بعد سامنے آ کر کہا کہ ہاں جی ہم نے ان کا طبی معائنہ ہوا تھا اور پھر علاج کر کے اور ان کو واپس بھی بھیج دیا ہے. دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں جو دو نہیں ایک پاکستان کی بات کرتے تھے، اور اب بانی چیئرمین کے لیے ہر قسم کی غیر معمولی پریویلیج کا مطالبہ کرتے ہیں. دیکھیے ان کی جو فرض تھا حکومت کا اس نے کیا. انہیں ایک ایشو ہوا آنکھ میں، اس کے لیے ان کو جو بہترین اویلیبل فیسلٹی تھی وہاں تک پہنچایا گیا، اس کا علاج ہوا اور وہ واپس چلے گئے. اور یہ بات اس لیے بھی تحریک انصاف کا موقف جو ہے بہت کمزور ہے کیونکہ چند مہینے پہلے انہوں نے اسی طرح کا ایک پورا ہوا کھڑا کیا تھا. بلکہ کچھ جو یوٹیوبرز ہیں انہوں نے تو خدا نہ خواستہ جو ہے وہ موت تک بات لے گئے تھے کہ پتہ نہیں موت ہو گئی ہے اور کسی کو بتایا نہیں ہے. تو یہ اگر بار بار جب آپ اس طرح کے جھوٹے مفروضے کھڑے کریں گے اور حقائق پر نہیں جائیں، حقائق اب وفاقی حکومت نے سامنے رکھ دی ہیں اور انشاءاللہ چند دنوں میں ملاقات بھی ہو جائے گی، جس طرح پچھلی دفعہ سب کے جو دعوے تھے اور خدشات تھے وہ بالکل غلط اور جھوٹے ثابت ہوئے اور وہ بالکل صحت مند تھے، اس دفعہ بھی جھوٹے ثابت ہوں گے. تو ذاتی معالج کو ملنے کے حوالے سے کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب نے کہا کہ نہ تو کوئی ٹویٹ ہوگی نہ کچھ ہوگا، اس لیے کیونکہ ذاتی معالج ملنا چاہتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا خرم دستگیر صاحب، ڈاکٹر عدنان جو کہ نواز شریف صاحب کے ذاتی معالج تھے، ان کو اجازت تھی، ایک پورا بورڈ بھی تشکیل ہوا تھا. ایون اگر آپ عمران خان صاحب کی پرانی ٹویٹس بھی نکال کر دیکھیں اس وقت کی، کہ کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بالکل نواز شریف صاحب کو ریلیف دیا جائے تاکہ وہ اپنا علاج کر سکے، کیونکہ وہ یہاں علاج ممکن نہیں تھا. یہ حالات اتنے بدل کیوں گئے ہیں اب؟ جی حالات اتنے نہیں بدلے، کیونکہ جب میں عینی شاہد ہوں جب محمد نواز شریف کو نیب جیل سے سروسز ہسپتال لایا گیا تو اس وقت کے وزیر اعظم بانی چیئرمین تو یقین نہیں کرتے تھے، اور انہوں نے پھر اپنے اسی ذاتی معالج کو بھیجا یہ ویریفائی کرنے کے لیے کہ کیا واقعی طبیعت خراب ہے. بالکل. تو ان قریب دوبارہ یہ جو ویریفیکیشن ہے وہ ہو جائے گی یعنی کہ لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت نے اس معاملے کو تھوڑا مس ہینڈل کیا، طول دے دیا کہ خود تحریک انصاف کو یہ موقع فراہم کر دیا کہ وہ مزید حکومت کے حوالے سے بات کریں، یعنی ان کے خلاف بات کریں؟ دیکھیے یہ 21ویں صدی کا سوشل میڈیا ہے، اگر آپ سچ بھی سامنے رکھیں گے تو کیا سرائیاں ہوں گی، اگر تاخیر ہوگی تب بھی کیا سرائیاں ہوں گی. تو ہمیں اسی کیا سرائیوں کا جو کیچڑ ہے اسی میں سے گزر کر سچ تک پہنچنا ہے. صحیح. اچھا، ملاقات کے حوالے سے تو کیونکہ پہلے سے نومبر کے بعد پھر اس کے بعد جب ملاقات ہوئی لاسٹ ان کی سسٹر کی، اور اس کے بعد ہم نے عطا تارڑ صاحب کی بھی پریس کانفرنس دیکھی، میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کیا یہ نون لیگ کی پالیسی ہے کہ ملاقات نہیں کرنی دینی چاہیے بیکاز آف دا پولیٹیکل سٹیٹمنٹس یا جس طرح سے پھر ٹویٹس آتی ہیں؟ یعنی اس میں وزیر اعظم، وفاقی حکومت
पंजाब हुकूमत सब एक है। जी देखिए, अडयाला जेल जो है वो बराह रास्त सूबा पंजाब की ज्यूरिस्डिक्शन है और उसी हुकूमत जिम्मेदारी है, लिहाजा जो ऐसी है वो पंजाब हुकूमत की, वाकई हुकूमत की मुश्तरका है। मुलाकात ना करने देना ये मुश्तरका पॉलिसी है वफाकी? जी मैं इस हद तक नहीं जाऊंगा क्योंकि वफाक और सूबा पंजाब की हुकूमतों के मामलात से मैं आगाह नहीं हूं, वो तो उनके आपको बेहतर बता सकते। सही, बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। वक्त हुआ है एक ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो मलिक शफकत अब्बास अवान साहब हमारे साथ होंगे, उनसे पूछेंगे कि पिम्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की जानिब से जब एक वीडियो बयान आ गया जिसमें इमरान खान साहब के तबीयत के हवाले से तमाम तर तफसीलात दे दी गई हैं, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तशफ़ी हो गई है? राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक।